सवाल है, बताइए किस फर्ज अमल को जन्नत की चाबी कहा जाता है? जवाब, नमाज को। सवाल है, बाग एरम नामी मसनूई जन्नत दुनिया में किस काफिर ने बनवाई थी? जवाब, शद्दाद ने। सवाल है, किस इंसान के गुनाह माफ़ नहीं होते हैं? जवाब, जो गुनाह करके लोगों को फख्र से बताता फिरे। सवाल है, काफिर जहन्नम में किस जानवर की आवाज़ में रोएंगे? जवाब, गधे की आवाज़ में। सवाल है, किस जगह की मिट्टी जाफरान की बनी हुई है? जवाब, जन्नत की। सवाल है, बताइए याजूज माजूज का ज़हूर कब होगा? जवाब, दज्जाल के कत्ल के बाद। सवाल है, कौन सी चीज़ देने से आपस में मोहब्बत बढ़ती है? जवाब, तोहफा देने से। सवाल है, वो कौन सा जानवर है जिसका गोश्त खाना हलाल है लेकिन उस जानवर का गोश्त बेचना हराम है? जवाब, कुर्बानी का जानवर। सवाल है, क्या आपको मालूम है किस इंसान की ज़िंदगी में सुकून नहीं होता? जवाब, जो अल्लाह ताला के ज़िक्र से मुंह मोड़ ले। सवाल है, कब्र में मैयत को दफनाने के बाद सरहाने की तरफ खड़े होकर क्या पढ़ते हैं? जवाब, सूरह बकरा का अव्वल रुकू पढ़ते हैं। सवाल है, दुआ को किस चीज़ का मग़ज़ कहा जाता है? जवाब, इबादतों का। सवाल है, जन्नत की खालिस और साफ़ व सफ़ात शराब का नाम क्या है? जवाब, शराब रहीक़। सवाल है, कौन सी चीज़ माल में इजाफ़ा करती है? जवाब, सदका देना। सवाल है, बताइए गारे हिरा को अब क्या कहते हैं? जवाब, जबल नूर। सवाल है, हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का निकाह किसने पढ़ाया था? जवाब, हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने। सवाल है, किस सूरा की तिलावत दज्जाल के फितने से बचाएगी? जवाब, सूरह कैफ। सवाल है, क्या आप जानते हैं यौम अरफा किस दिन को कहते हैं? जवाब, 9 ज़िलहिज्जा को। सवाल है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कुल कितनी बीवियां थीं? जवाब, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कुल 11 बीवियां थीं। सवाल है, दुनिया की चीज़ों में सबसे अच्छी चीज़ कौन सी है? जवाब, नेक बीवी। सवाल है, क़यामत के दिन जिससे मुश्किल हिसाब लिया जाएगा उससे क्या पूछा जाएगा?
جواب: تم نے یہ کام کیوں کیا؟ سوال ہے: کس نے سب سے پہلے خانہ کعبہ کا طواف کیا؟ جواب: فرشتوں نے۔ سوال ہے: بتائیے کن لوگوں کی بخشش رمضان میں بھی نہیں ہوگی؟ جواب: شرابی، والدین کا نافرمان، قطع رحمی کرنے والا اور کینہ پرور۔ سوال ہے: بتائیے کس عورت کے بلانے پر نفل نماز توڑی جا سکتی ہے؟ جواب: ماں کے بلانے پر۔ سوال ہے: جہنم میں سب سے کم درجے کا عذاب کون سا دیا جائے گا؟ جواب: آگ کے بنے ہوئے جوتے پہنائے جائیں گے جس سے جہنمیوں کا دماغ کھولنے لگے گا۔ سوال ہے: ایسا کون سا وقت ہوتا ہے جب کسی بھی انسان کی دعا قبول نہیں ہوتی؟ جواب: موت کے وقت۔ سوال ہے: کیا آپ جانتے ہیں سور پھونکنے کی ذمہ داری کس کی ہے؟ جواب: حضرت اسرافیل علیہ السلام کی۔ سوال ہے: بتائیے کون سا درخت جنات کو زیادہ پسند ہوتا ہے؟ جواب: بیری کا درخت۔ سوال ہے: دنیا میں کس شہر کو رحمت کا شہر کہا جاتا ہے؟ جواب: مکہ مکرمہ کو۔ سوال ہے: حدیث کے مطابق کس طرح سونے سے انسان بیمار ہوتا ہے؟ جواب: پیٹ کے بل سونے سے۔ سوال ہے: حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی برات اور پاک دامنی کے بارے میں قرآن گواہ ہے، اس میں ذرا بھی شک لانے کے بارے میں شرع کیا حکم ہے؟ جواب: تمام فقہائے امت اس پر متفق ہیں کہ ایسا شخص کافر ہے۔ سوال ہے: کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جانوروں کے چہرے داغنے کی اجازت دی ہے؟ جواب: حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک گدھا دیکھا جس کے چہرے پر داغ لگایا گیا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیا تمہیں معلوم نہیں ہے کہ میں نے جانور کے چہرے پر داغ لگانے والے یا جانور کے چہرے پر مارنے والے پر لعنت کی ہے؟ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا کرنے سے منع فرمایا۔ اسے ابو داؤد نے روایت کیا ہے۔ تو دوستو، جو ویڈیو آپ کو کیسی لگی مجھے کمنٹس میں ضرور بتائیں۔ ویڈیو کو لائک کر کے اپنے فرینڈس کے ساتھ شیئر ضرور کر لینا، اور اسی طرح کے مزید اسلامک سوالات ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے پیج کو فالو اینڈ سبسکرائب ضرور کر لینا۔